वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज कौम से खिताब में अवाम को सरप्राइज़ देंगे। हुकूमती ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म की जानिब से बड़ी खुशखबरी सुनाई जाएगी। शहबाज शरीफ अहम फैसले का ऐलान करेंगे। दूसरी जानिब ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म की जानिब से आज बिजली की कीमतों में बड़ी कमी का ऐलान मुतवक्के है। शहबाज शरीफ ने कारोबारी बरादरी के नुमाइंदों को मुलाकात के लिए बुला लिया। पावर सेक्टर रिफॉर्म्स पर एतमाद मिलेंगे। इजलास में एक्सपोर्ट और दीगर माशी इशूज़ पर भी ब्रेक थ्रू मुतवक्के है। वज़ीर आज़म से मुलाकात करने वाले कारोबारी बरादरी के वक्त में 336 बिजनेस टाइकॉन मौजूद होंगे। पावर डिवीजन ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म आज बिजली की कीमत में 6 रुपये फ़ी यूनिट तक कमी का ऐलान कर सकते हैं। कीमतों में कमी की ये गुंजाइश IPPs मुआहिदों के खात्मे और तरामीम से निकली है। ज़राए के मुताबिक 29 IPPs से बातचीत मुकम्मल हो चुकी है। इसके नतीजे में 3,498 अरब रुपए की बचत होगी। हुकूमत की मुल्क भर में बिजली पर फ़ी यूनिट सब्सिडी बढ़ाने की भी तजवीज़ है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज इंशाअल्लाह पाकिस्तानी कौम से खिताब में खुशखबरी सुनाएंगे। वज़ीर आज़म का खिताब 2022 से अब तक की मेहनत का समर और अल्लाह का करम होगा। मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी हुकूमत कौमी खिदमत को अवलीन फ़र्ज समझती है। इंशाअल्लाह तामीर व तरक्की और माशी बहाली का सफ़र जारी रहेगा। सदर आसिफ अली जरदारी कोरोना में मुब्तला हो गए। वज़ीर आज़म ने कौम से सदर के लिए दुआ की अपील की है। सदर के ज़ाती मालिज डॉक्टर आसिम के मुताबिक सदर ममलिकत को आइसोलेशन में रखा गया है। वो मुतादी बीमारी के माहिरीन के ज़ेरे इलाज हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो जरदारी को फ़ोन करके आसिफ जरदारी की खैरियत दरियाफ़्त की। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन ने सदर जरदारी को दुबई मुंतकिल किए जाने की खबरों की तरदीद कर दी। पीपल्स पार्टी ज़राए के मुताबिक सदर जरदारी 4 अप्रैल को जुल्फ़िकार भुट्टो की बरसी में शिरकत नहीं करेंगे। बरसी पर खिताब बिलावल भुट्टो जरदारी का होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर बानी PTI को एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात पर मनाने में कामयाब। अडयाला जेल में 2.5 घंटे की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। बानी PTI ने अली अमीन और बैरिस्टर सैफ को मुज़ाकरात का टास्क दे दिया। किसी पेशरफ तक मुज़ाकरात खुफिया रखने का फैसला। अली अमीन की जल्द बानी PTI से एक और मुलाकात मुतवक्के। अली अमीन ने बुध की मुलाकात में बानी PTI को सूबाई मामलात पर एतमाद में लिया। क़यादत पर सोशल मीडिया पर जारी तनकीद भी ज़ेर बहस आई। हमें मिलने नहीं दिया गया, दूसरे कैसे मिल रहे हैं? अलीमा खान ने बानी PTI से मखसूस लोगों की मुलाकात पर सवाल उठा दिया। कहा जेल हुकाम ने कहा था कि ईद की छुट्टियों में किसी की मुलाकात नहीं होगी, फिर चंद लोगों को उनसे मिलने भी दिया गया। क्या ये पाबंदी सिर्फ फैमिली अरकान के लिए थी? पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा है कि बानी PTI खुफिया NRO मांग रहे हैं। समाजी मीडिया पर पैगाम में तंजिया लिखा कि डट के रो रहा है कप्तान, वो मान नहीं रहा लेकिन कौन? अज़मा बुखारी ने यह भी लिखा कि दे जावे सखिया राह खुदा। बरतानवी अखबार ने खबर दी है कि एलन मस्क डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट एफिशिएंसी से दस्तबरदार हो रहे हैं। सदर ट्रंप ने अपनी काबीना और चंद करीबी अफराद से कह दिया है कि मस्क अब दोबारा अपनी कारोबार पर तवज्जो देंगे। सदर ट्रंप ने एलन मस्क को हुकूमती अखराजात में कमी लाने का जिम्मा दिया था, जिस पर न सिर्फ एलन मस्क को ज़ाती तौर पर शदीद तनकीद का सामना था, बल्कि उसकी कंपनी की प्रोडक्ट टेस्ला इलेक्ट्रिक कारों की फ़रोख्त भी 13% गिर गई। ताहाल मस्क की दस्तबरदारी की व्हाइट हाउस या खुद मस्क की टीम ने तस्दीक नहीं की। T20 सीरीज के बाद पाकिस्तान को न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे सीरीज भी शिकस्त का सामना। दूसरे वनडे में न्यूजीलैंड ने 84 रन से हरा दिया। सीरीज में 2-0 की फैसला कुन बरतरी हासिल कर ली। आगाज में पाकिस्तानी बॉलर्स ने बेहतर बॉलिंग की। 132 के स्कोर पर न्यूजीलैंड की आधी टीम पवेलियन भेज दी, लेकिन फिर कीवी टीम 292 रन बनाने में कामयाब हो गई। मिचेल हे ने 99 रन की शानदार इनिंग्स खेली। मोहम्मद अब्बास ने 41 रन बनाए। हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तानी बैटर्स का आगाज मायूस कुन रहा। 72 रन पर 7 विकेटें गिर गईं। फहीम अशरफ ने 73 और नसीम शाह ने 51 रन की इनिंग्स खेलकर पाकिस्तान को बड़ी शिकस्त से बचा लिया।
نیوزی لینڈ کی کنڈیشن میں پاکستانی بیٹرز ایک بار پھر ناکام ہو گئے۔ 7 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکے۔ ابتدائی بیٹرز فلاپ ہو گئے۔ عبداللہ شفیق اور بابر اعظم 1-1، امام الحق 3، کپتان محمد رضوان 5 اور سلمان علی آغا 9 رنز ہی بنا سکے۔ فہیم اشرف اور نسیم شاہ کی شراکت داری میں 60 رنز بنے۔ فہیم اشرف نے 6 چوکوں اور 3 چھکوں کی مدد سے 73 رنز بنائے۔ حارث روف کی جگہ بیٹنگ کے لیے آنے والے نسیم شاہ نے 4 چوکوں اور 4 چھکوں کی مدد سے 51 رنز بنائے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر اور پنجاب میں امن و امان کی صورتحال پر گفتگو، کچے کے علاقے اور صوبائی سرحدی چوکیوں کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ رہنماؤں کا ملاقات میں مل کر خارجی دہشت گردوں سے نمٹنے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی ملاقات، عید الفطر کی مبارکباد دی۔ ملاقات میں بلوچستان کی موجودہ اقتصادی، سماجی اور امن و امان کی صورتحال پر گفتگو۔ شہباز شریف نے کہا کہ بلوچستان کی ترقی کے لیے وفاقی حکومت ہر ممکن تعاون فراہم کرے گی۔ بلوچستان کی ترقی وفاقی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ صوبے کی ترقی کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر داخلہ محسن نقوی کی بھی ملاقات۔ وزیر داخلہ نے وزیر اعظم کو عید الفطر کے موقع پر مبارکباد دی۔ ملک میں سیکیورٹی کے لیے اقدامات سے متعلق آگاہ کیا۔ وزیر داخلہ نے افغان باشندوں کی وطن واپسی کے عمل کی پیش رفت سے بھی آگاہ کیا۔ اپوزیشن حالات بہتر کر سکتی ہے تو مذاکراتی کمیٹی کے سربراہی اپوزیشن یا ڈاکٹر مالک بلوچ کو دینے کے لیے تیار ہیں۔ ترجمان حکومت بلوچستان شاہد رند کا پریس کانفرنس میں اعلان، کہا ڈائیلاگ کے لیے فورمز موجود ہیں لیکن بی این پی صوبائی اسمبلی اور محمود اچکزئی اور پی ٹی آئی قومی اسمبلی میں آنے کو تیار نہیں۔ ترجمان بلوچستان حکومت نے بی این پی کے لانگ مارچ کو کوئٹہ آنے سے روکنے کے فیصلے پر جواب دیا کہ سیکیورٹی تھریٹ کی بنا پر کچھ فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ بی این پی لانگ مارچ کے موقع پر کوئٹہ میں دہشت گرد حملے کا خطرہ ہے۔ پریس کانفرنس میں ڈی آئی جی کوئٹہ اعتزاز احمد گورائیا نے کہا کہ ٹرین حملے کے بعد آپریشن میں مارے گئے دہشت گردوں کی لاشیں بی وائی سی کے لوگ اسی رات لینے پہنچے۔ اسپتال انتظامیہ کو مار پیٹ کے لاشیں وہاں سے اٹھائی گئیں۔ خرم نے احتجاج کا کہا تھا لیکن سی سی ٹی وی کیمرے توڑے گئے، آپٹک فائبر کو جلایا گیا۔ دریائے سندھ سے 6 نہریں نکالنے کے منصوبے کے خلاف سندھ کے مختلف شہروں میں احتجاج کیا گیا۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے مشعل بردار ریلیاں نکالی گئیں۔ آبادگار اتحاد، قومی عوامی تحریک، راجپر اتحاد، پی پی شہید بھٹو، پی ٹی آئی، جسقم اور دیگر جماعتوں نے بھی احتجاجی ریلیاں نکالیں۔ دریائے سندھ کی نئی نہروں کے لیے صدر نے دستخط کیے یا نہیں، وفاق اور پیپلز پارٹی کا اختلاف برقرار۔ جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں وزیر مملکت بیرسٹر عقیل ملک نے کہا نئی نہروں کے منصوبے کی منظوری صدر زرداری نے دی ہے۔ سندھ کے وزیر ناصر حسین شاہ کی تردید، بولے صدر زرداری کے پاس آئینی طور پر کسی منصوبے کی منظوری دینے کا اختیار ہے ہی نہیں۔ پاکستان سے افغان مہاجرین کی وطن واپسی کا عمل آج سے دوبارہ شروع ہوگا۔ چمن میں باب دوستی پر افغان شہریوں کا بائیو میٹرک کیا جائے گا۔ لنڈی کوتل میں بھی افغان مہاجرین کی واپسی کے لیے کیمپ پہ کام جاری۔ افغانیوں کی رضاکارانہ واپسی کی ڈیڈ لائن 31 مارچ کو ختم ہو چکی۔ حکام کے مطابق اب افغانیوں کو ڈی پورٹ کیا جائے گا۔ عید کا تیسرا دن موج مستی اور دعوتوں کا سلسلہ عروج پر رہا۔ اسلام آباد میں پشتون نوجوانوں کا پشتو میوزک پر رقص، وہاں موجود دیگر افراد بھی محظوظ ہوئے۔ مری میں بھی سیاحوں کا رش، 40,000 گاڑیاں پہنچ گئیں۔ سوات کے سیاحتی مقامات پر سیاحوں کی آمد جاری۔ لاہور میں شہریوں کی بڑی تعداد نے عید کا دن پارکوں میں گزارا۔ کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں عید میلوں کا اہتمام، بچے جھولوں سے لطف اندوز ہوئے۔ سندھ میں کینجر جھیل پر سیاحوں کی بڑی تعداد آئی، بریانی اور تکے ساتھ لائی، ڈٹ کے کھانا کھایا، جی بھر کے سوئمنگ کی۔ دادو کے سیاحتی مقام گورکھ ہل پر بھی لوگوں کی بڑی تعداد نے عید کی چھٹی گزاری۔ تھرپارکر میں ہندو کمیونٹی نے مسلمانوں کے گھر گھر جا کر عید کی مبارکباد دی، مٹھائی کا تحفہ دیا۔
सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने लाहौर चिड़िया घर का एंट्री टिकट वापस 100 रुपए करवा दिया। जियो न्यूज़ की तहकीक के मुताबिक कॉन्ट्रैक्टर और अमले की मिलीभगत से ईद के इब्तदाई 2 दिनों में चिड़ियाघर आने वालों से ज़बरदस्ती सांप घर और मछली घर की भी फीस एंट्री गेट के साथ ली गई। कवायद के मुताबिक एंट्री फीस सिर्फ चिड़ियाघर में दाखिले और जानवरों को देखने की ली जाती है। मरियम औरंगजेब ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा है कि तहकीकात कर रहे हैं, अगर दूसरी सहूलतों के टिकट ज़बरदस्ती देना साबित हुआ तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। बॉलीवुड में फवाद खान की वापसी। अदाकारा वानी कपूर के साथ नई फिल्म अबीर गुलाल का ट्रेलर जारी। फिल्म 9 मई को रिलीज की जाएगी। मुख्तलिफ तंजीमों के एतराज के बाद भारतीय मीडिया ने फिल्म का मुस्तकबिल गैर यकीनी करार दे दिया। रुकन कौमी असम्बली आसिफा भुट्टो जरदारी का घड़ी खुदाबख्श आमद। आसिफा भुट्टो जरदारी ने शहीद बेनज़ीर भुट्टो और दीगर की कब्रों पर हाजिरी दी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से राबता, खैरियत दरियाफ्त की, नेक तमन्नाओं का इजहार किया, जल्द सेहतियाबी की दुआ की। चेयरमैन MQM डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का डॉक्टर आसिम हुसैन से टेलीफोनिक राबता, सदर जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। तर्जुमान MQM के मुताबिक डॉक्टर आसिम ने सदर पाकिस्तान की तबीयत और इलाज मुआलजे से मुतालिक आगाह किया, मुस्तकबिल में सियासी राबतों पर जोर दिया। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर, गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी और गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने भी सदर जरदारी की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ की। गवर्नर टिसोरी ने सदर जरदारी के लिए अस्पताल में गुलदस्ता भिजवाया। BNP के सरबराह अख्तर मेंगल का कोयटा लॉन्ग मार्च का ऐलान। मस्तोंग में लकपास पर जारी धरने से खिताब में कहा कि हुकूमत को दी गई डेडलाइन ख़त्म हो चुकी है। धरने के शुरका कोयटा की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। BNP के काफिले को कोयटा में दाखिले से रोकने के लिए इंतजामिया के इक़दामात। मस्तोंग और मुख्तलिफ मकामात पर कंटेनर्स लगाना शुरू कर दिए। कौमी शाहरा लकपास और दश्त में मुख्तलिफ मकामात पर खंदकों की खुदाई का आगाज़। इंतखाबात के सिर्फ 2 माह बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत में 4% कमी। गैलप के मुताबिक सदर ट्रंप की मकबूलियत 47% से घटकर 43% हो गई। प्रोजेक्ट 2025, टैरिफ की धमकियों, खलीज मैक्सिको का नाम तब्दील करने और ग्रीनलैंड पर कब्जे की ख्वाहिश ने अमरीकियों को मायूस किया। सदर ट्रंप तजारती पॉलिसियों की 38% अमरीकियों ने हिमायत की। गैलप सर्वे ने मजीद कहा कि ट्रंप का दूसरा दौर पहले की तरह अफरा तफरी और गैर यकीनी से भरपूर है। महकमा दाखिला सिंध ने समीदीन बलोच की MPO के तहत जारी नज़रबंदी का 25 मार्च का नोटिफिकेशन वापस ले लिया। महकमा दाखिला सिंध के मुताबिक समीदीन बलोच अगर किसी और केस में मतलूब ना हो तो उन्हें रिहा किया जाए। कराची के इलाके डिफेंस फेज 1 में फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक। पुलिस का कहना है कि शहरी घर के नीचे खड़ी गाड़ी में बैठ रहा था कि मोटरसाइकिल सवार मुलजमान ने फायरिंग कर दी। वाक़े की जगह से गोलियों के 3 खौल मिले। जाँ बहक शख्स की शनाख्त आमिर के नाम से हुई है। बल्दिया टाउन कराची के इलाके मवाज कोट में 3 साला बच्चा खुले मैन होल में गिरकर जाँ बहक। अहले खाना का लाश हब रिवर रोड पर रखकर एहतजाज। कहा बच्चा सड़क पर खेल रहा था, मैन होल पर ढक्कन होता तो जान से ना जाता। कराची में मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात। माई कलाची रोड पर टैंकर की रिक्शे और कई मोटरसाइकिलों को टक्कर। हादसे में 2 खवातीन जख्मी। मुश्तइल अफराद ने टैंकर के शीशे तोड़ दिए। ड्रिग रोड के करीब मुसाफिर बस उलट गई, मुताद्दिद अफराद जख्मी। भारत में मुसलमानों की खरबों रुपए की वक्फ अमलाक को हड़पने के लिए मोदी हुकूमत का वक्फ तरमीमी बिल लोकसभा में पेश कर दिया गया। कांग्रेस अरकान की शदीद मुखालिफत। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का आंध्र प्रदेश में बिल के खिलाफ महाधरना जारी। भारत के मुसलमानों ने इसे पर्सनल लॉ के कवानीन में हुकूमती मुदाखलत करार दे दिया। पुलिस ने बिल के खिलाफ मुजाहिरे करने पर सोशल डेमोक्रेट पार्टी के कारकुनों को हिरासत में ले लिया। भारतीय वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि ये पार्लियामेंट का बिल है, सबको इसे मानना होगा। चेयरमैन हुर्रियत कॉन्फ्रेंस मीर वाइज उमर फारूक ने कहा कि भारत में इस तरह करोड़ों मुसलमानों को हुकूक से महरूम होते देखकर वो खुद को बेबस महसूस कर रहे हैं।
غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری، صبح سے جاری حملوں میں اب تک 71 فلسطینی شہید۔ گزشتہ ماہ جنگ بندی معاہدہ توڑنے کے بعد سے اسرائیلی حملوں میں اب تک 1100 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے۔ اسرائیلی وزیر دفاع کے غزہ کے بڑے علاقے پر قبضے کے بیان کے بعد نیتن یاہو کا بھی مراج روٹ کو اسرائیل کے لیے دوسرا فلاڈیلفی کوریڈور بنانے کا اعلان۔ میانمار میں صدی کے طاقتور زلزلے سے ہلاکتوں میں اضافے کا سلسلہ جاری۔ چینی سرکاری میڈیا کے مطابق ہلاکتوں کی تعداد 3000 سے تجاوز کر گئی۔ زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں رہائش پذیر 2 کروڑ سے زائد افراد خوراک، پانی اور پناہ گاہ جیسی سہولیات سے محروم۔ میانمار کی فوجی حکومت کا مسلح اور باغی گروہوں کے خلاف یک طرفہ 20 روزہ سیز فائر کا اعلان۔ سویڈن نے جوہری جنگ کے خطرے سے نمٹنے کے لیے 100 ملین لاگت سے حفاظتی بنکرز بنانے کا اعلان کر دیا۔ سویڈن اس سے قبل بھی 64,000 کے قریب حفاظتی بنکرز بنا چکا ہے، جن میں ہزاروں شہری پناہ لے سکتے ہیں۔ یہ بنکرز تابکاری، کیمیائی اور حیاتیاتی ہتھیاروں سے محفوظ رکھنے کی مشہور فلم ٹاپ گن اور بیٹ مین فار ایور میں اہم کردار ادا کرنے والے اداکار ول کلمر 65 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ول کلمر کی موت نمونیا کے باعث ہوئی۔ رہنما نون لیگ پرویز رشید اور لاہور قلندرز کے سی ای او عاطف رانا کی لاہور کے سفاری پارک آمد۔ سفاری پارک شو میں پرفارمنسز دیکھیں۔ سی ای او لاہور قلندرز نے شو میں فن کا مظاہرہ کرنے والی بچی کو لاہور قلندرز کا برانڈ ایمبیسڈر مقرر کر دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں پرویز رشید نے کہا کہ سفاری پارک شو میں فیملیز کو جانوروں سے محبت کا پیغام جاتا ہے۔ پنجاب حکومت شہریوں کو تفریحی پروگرام مہیا کر رہی ہے۔ اور HBL PSL 10 کا ترانہ ریلیز کر دیا گیا۔ ترانے میں معروف گلوکاروں ابرار الحق، علی ظفر، نتاشا بیگ اور طلحہ انجم نے آواز کا جادو جگایا ہے۔